Assalamu alaikum. Today I'm with Hamza Ali Abbasi, and that I've been waiting to say that for so long because Hamza interviews very little और acting भी कभी कभी करते हैं, लेकिन जब वो नूरी नथ बनकर स्क्रीन पर आए in the trailer only of The Legend of Maula Jat, we were like, wow, we are really looking forward to seeing you on screen, Hamza. Thank you so much जी. लेकिन आपने इतने दिन क्यों इंतज़ार किया? अगर मौला जट हो रही थी डिले तो आप कुछ और भी तो कर सकते थे बीच में. देखिए मैं पिछले 3-3.5 साल से आई वाज ऑन अ ब्रेक. तो मैं ज़रा पढ़ने पढ़ाने का काम कर रहा था. आई वाज मुझे जो जवाबात मिले रिगार्डिंग गॉड एग्जिस्टेंस, वो मेरा एक परसूट था ज़िंदगी में. उसके जो मुझे जवाबात मिले मैं उसको ज़रा उनकी तह में जा रहा था, आप कह सकती हैं. सो आई वाज इन डैलस. मैं गांधी साहब, जावेद गांधी साहब एक बड़ा मारूफ नाम है, उनसे जो है पढ़ रहा था, तो उस तरह से ज़रा गायब था. वैसे भी मैं सेलेक्टिव काम करता था जैसे आपने कहा. सो आई विल स्टिल कीप डूइंग सम गुड वर्क इन सेलेक्टिव चीज़ें. तो इज देयर समथिंग एल्स प्लान्ड आफ्टर दिस? जी, आई एम वर्किंग ऑन अ बुक, a very small book, and then I plan to keep doing things for Gandhi Center along with some good drama or film which comes along my way. So nothing's come along yet? Not really. अभी nothing is planned उस तरह. लेकिन मैं जो भी करूँगा वो बड़ा strictly उस दायरे में होगा जो मुझे लगता है कि अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है इंसान के. और वो दायरा आप अपनी समझ और अपनी रीडिंग, अपनी रिसर्च के अकॉर्डिंग डिसाइड करते हैं? हर इंसान को अपनी इंडिविजुअली डिसाइड करता है हर इंसान. तो मैं खुद इंडिविजुअली डिसाइड किया. हर इंसान इंडिविजुअली डिसाइड करता है. इसमें कोई हक नहीं कि कोई दूसरा अपनी राय थोपे किसी और के ऊपर, जो बदकिस्मती से बहुत होता है हमारे माशरे के अंदर. ठीक है. नूरी नथ इज एक्साइटिंग. व्हाट अ ट्रांसफॉर्मेशन. एक सेकंड के लिए यू लाइक, ओह दिस इज हमजा. आई हर्ड दैट उसकी जो स्टार्टिंग थी उसमें बड़ी देर लगी, बड़ा लंबा प्रोसेस था, बड़ी मेहनत थी उसमें. हाँ, पूरी फिल्म एक्चुअली स्टार्ट होने में ज़्यादा टाइम लगा, लेकिन जब स्टार्ट हुई तो ख़त्म होने में इतना टाइम नहीं लगा. बट इट टुक अ लॉन्ग टाइम फॉर स्क्रिप्ट एक्चुअली. बिलाल ने आई थिंक 3.5 साल, अगर आप कह रही हैं ना कि मैंने कुछ नहीं किया तो फिर यू हैवंट सीन बिलाल. उसने 3.5 साल सिर्फ स्क्रिप्ट स्टोरी पे काम किया. नासिर के साथ. हाँ, बेसिकली स्टोरी इज़ बिलाल एंड डायलॉग्स इज़ नासिर दीप साहब. प्राइमरली स्टोरी जो है वो बिलाल ने लिखी, स्क्रीन प्ले भी उसका प्राइमरली उसने लिखा है. सो वो 3.5 साल तो बस उसमें रहा वो निकल गए. फिर 1.5-2 साल जो है इसकी प्रोडक्शन और ये कैसे होना है, बिकॉज इसका स्केल बहुत बड़ा था. शूट में तो हार्डली मेरे ख्याल 1.5 साल लगा था इसको. 2 साल वो भी बीच में. लेकिन 1.5 साल हाँ कोविड की वजह से. हाँ, फिर रिलीज़ ये तो थे हमारी तरफ से कुछ डिलेज, या आप कह लें कि लंबा प्रोसेस था. फिर कोविड आ गया ऊपर से, तो वो 1.5-2 साल उसके अंदर निकल गए. अभी भी देखें फ्लड जो है वो आया हुआ है. सो ये इस तरह की चीज़ें तो चलती रहती हैं. दैट्स व्हाई आई थिंक वी आर डोनेटिंग पहले दिन का टू फ्लड विक्टिम, बिकॉज वो बड़ा प्रेशर था कि आप डिले कर दें. बट वी आर लाइक यार अब तो सब हो गया, तो डिले करेंगे तो बड़ा इस तरह का रिवर्सिबल नुकसान हो जाए. सो वैसे भी गुड स्पिरिट में, और इसलिए भी कि फ्लड आया हुआ, तो हमने एक पूरे दिन की पहली जो है वो फ्लड विक्टिम्स को डोनेट हम कर रहे हैं इसकी प्रोसीडिंग्स. बट या दिस इज़ द रीज़न जो इतना डिले हुआ. स्केल बहुत बड़ा था, कुछ नेचुरल कॉजेज आ गए इस तरह के. बट it's worth it. It's worth it. With all the delays, the character of Noori Nath is also worth it, and the film is also worth it. Was it a difficult character to play action wise? वो जो action sequences इतने पता चल रहे हैं, जो सारी horse riding है, सारी जो violence है उसमें, physicalities. Action part, no doubt. You practiced? हाँ, we were very lucky कि हमारा जो प्रोड्यूसर है उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी इसमें. We got a action team from abroad. Ian Van Temperley and his team did a wonderful job. तो उन्होंने बहुत मेहनत की हमें ट्रेन करने में. और वो जो पार्ट्स हैं जो हम खुद कर सकते थे, यानी जाहिर बात है अब हम हार्डकोर पार्ट्स नहीं कर सकते कि बैक फ्लिप्स मार रहे हों या वो मूव्स कर रहे हो जो इम्पॉसिबल हैं फॉर अस टू डू, एडवांस्ड किस्म की मूव्स. बट उसके अलावा जो हमारा वाला पार्ट था लड़ने का, उन्होंने बहुत मेहनत की हमारे पे. आई थिंक 1-1.5 महीना लाहौर में वी जस्ट ट्रेन्ड एंड बिफोर द शूट स्टार्टेड. असल में चोटें भी लगी होंगी? चोटें लगी, बिल्कुल लगी. मुझे याद है सर्दियों का दिसंबर का महीना था, लाहौर में जो फाइनल फाइट का सीन है मेरा और फवाद का, उसमें तो बाकायदा मतलब उंगलियों पे लगी. उसमें तो हर 2 घंटे बाद किसी को कहीं ना कहीं लगता था वो जो वेपन होता था. तो उससे एक फर्स्ट एड बॉक्स साथ होता था उसमें लोकेशन पे? हाँ, बिल्कुल होता था एक्चुअली. तो कह सकते हैं कि इस फिल्म में हमारा पसीना और खून शामिल है, बाकायदा तो असल में खून शामिल है. लेकिन it was a wonderful experience because एक्शन सीक्वेंसेस करना वैसे भी एक लर्निंग होती है. और पाकिस्तान में जहाँ पे
ہمارے ہاں اس لیول کا ایکشن انڈیجنسلی نہیں ہے ہاں ہمارے پاس. ہاں. تو ہمارے لیے سیکھنے کا بھی بڑا موقع تھا بیکاز جو ٹیم باہر سے آئی تھی تو انہوں نے ہمارے یہاں پہ لوگوں کو بھی ٹرین کیا, نہ صرف ہمیں ایکٹرس کو ٹرین کیا بلکہ جو یہاں پہ ایکشن کرواتے ہیں ہمارے یہ باری اسٹوڈیو کے لوگ ہیں یا جو ہماری اپنی انڈسٹری کے لوگ ہیں ان کو بھی انہوں نے ٹرین کیا کہ فیوچر میں اگر وہ ایکشن کوریوگرافی کرائیں تو کیا پوائنٹرز ہو سکتے ہیں تاکہ ہمارا ایکشن بھی دنیا کے اسٹیج پہ ذرا تھوڑا سا ہاں تاکہ اسی اسٹینڈرڈ کا ہو جو گلوبل اسکیل. اینڈ آف کورس دس از اے مووی وچ از آئی مین لگتا تو یہی ہے کہ اٹس سیٹنگ اے نیو اسٹینڈرڈ ہوپ فلی. That's what we tried. That's what we tried. چاہے وہ ڈائریکشن ہو بلال, چاہے وہ پروڈکشن ہو آف ہیلو, چاہے وہ پروڈکشن ہو ہمارا اسد, چاہے وہ ایکٹرز سارے ہوں, ایوری ون. ہمارا ایمبیشن صرف یہ نہیں تھا کہ ہم نے ایک مووی بنانی ہے جو بس کمرشلی ہٹ ہو جائے, بلکہ ایمبیشن تھا کہ کچھ مائل سٹونز سیٹ کرنے ہیں پاکستانی فلم انڈسٹری کے لیے. اور وہ مائل سٹون ساری چیزوں میں, ایکشن تو ایک پارٹ ہے اس کا, پھر ڈائریکشن, دا اسکیل, گیٹ اپس, ہر چیز کے اندر وی ہیو ٹرائیڈ کہ پاکستان کی انڈسٹری ایک اسٹیپ آگے جائے اس فلم کی وجہ سے. سو آئی ریئلی ہوپ دیٹ اف نتھنگ ایلس وی آر ایبل ٹو سکسیڈ ان دس پرٹیکولر ڈائریکشن. اور یہ فلم پاکستان کے لیے انڈیجنسلی بھی اور انٹرنیشنلی بھی جو ہے وی ہوپ کے رستے کھولے آگے بڑھنے. Yes, inshallah. Do you miss acting though, Hamza? I mean, it's been so long. مولا جب تو کب سے wrap up ہو گئی. Do you miss acting? یار of course acting is a passion and thankfully the Islam I've come to agree with. اللہ تعالیٰ کو کوئی پرابلم نہیں ہے کسی بھی آرٹ فارم سے اگر وہ ایک متعین دائرے کے اندر کیا جائے. لیکن حمزہ آپ کر رہے نہیں ہیں نا کب سے. میں وہی بتا رہا ہوں کہ میں کر اس لیے نہیں پا رہا فور 2-3 ریزنز. ایک تو میں نے بتایا کہ میں ذرا پڑھنے پڑھانے میں مصروف تھا, وہ ایسا کام ہے کہ وہ پھر بہت آپ کی اٹینشن ڈیمانڈ کرتا ہے. لیکن دوسرا آئی گاٹ میرڈ, آئی ہیڈ اے کڈ الحمدللہ, وہ بھی بڑا ٹائم کنزیومنگ کام ہے. اچھا اچھا, یو آر اے ہینڈز آن ڈیڈ. I'm a hands-on, I'm trying to be a hands-on father, a hands-on husband, a hands-on brother to my sister, a hands-on son to my mother. Because زندگی میں احساس ہوا کہ یہ پہلی انسان کے اوپر ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ جتنا اچھا ہو سکتا ہے اتنا اچھا ہو, باقی ایوری تھنگ comes later. So اس میں بڑا ٹائم نکل گیا. Does it hurt you though? ویسے تو I think you have a thick skin. But does it hurt you جب لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ مذہب کو ایک ایکسکیوز کی طرح یوز کیا جا رہا ہے اور ویسے تو سب کرتے ہیں. Why are you using religion as your reason or your claim to fame? Or are you used to that kind of talk now? I'm actually used to it because جب آپ I hear a lot of people saying کہ they get mentally affected by social media اور اس طرح کے comments جو نیگیٹو آتے ہیں. لیکن I always say کہ دیکھیں اگر آپ نے لوگوں کے ساتھ انگیج کرنا نا پبلکلی یا تو آپ نہ کریں تو پھر ڈیولپ اے thick skin. پھر آپ کو as long as یہ پتہ ہے دل سے کہ جو میں کر رہا ہوں یا کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک کر رہا ہوں یا کہہ رہا ہوں, خود آپ کو اگر کنوکشن ہے نا تو پھر لوگ جو کہتے ہیں اس کو آپ اپنے اوپر اثر انداز نہ ہونے دیں ایکسیپٹ فار پازیٹیو کرٹیک. بہت دفعہ آتی ہے, کئی دفعہ مجھے اس کرٹیک سے کئی چیزیں سیکھنے کو مل جاتی ہیں. میں کہتا ہوں ہاں یار یہ میں غلط, ایک تو اپنی غلطی ماننے سے کبھی انکار نہیں کرنا چاہیے. تو پازیٹیو کرٹیک کو بھی دیکھیں, لیکن جو اس طرح کے کامنٹس ہوتے ہیں نا وہ جسٹ اونلی مینٹ ٹو ٹریش یو, ہم اس کو افیکٹ نہ ہونے دیں اپنے آپ پہ. اور یہ اپنا کو ریمائنڈ کریں کہ ہر بندے کے ہاتھ میں فون بھی آ گیا ہے, اس کو یوز بھی کرنا آ گیا ہے, کروڑوں لوگ ہیں, ہر طرح کی مینٹلی افیکٹ نہیں ہوتے. یو ڈونٹ لیٹ اٹ. ایز لانگ ایز مجھے پتہ ہے کہ دل سے میں جو کر رہا ہوں میں صحیح سمجھ رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کے حوالے سے میں اس کو صحیح سمجھ رہا ہوں, سنسیئرلی میں صحیح سمجھ رہا ہوں, تو پھر میں مجھ پہ افیکٹ نہیں ہوتا. شکر ہے اللہ کا کہ میں ان میں سے نہیں ہوں جو افیکٹ لے لیتے ہیں اس چیز کا. It's such I have such a short time to talk to you. I keep telling to cut it. But there's always next time. I'd actually want you to interview me after the book. I'll send you a copy. When is the book releasing? I'm aiming for December, January to complete. Oh, right now. उसके बाद एक detailed बनता है इंशाल्लाह. It's great that you don't let yourself get affected by social media or comments or whatnot. So I think you'd be able to speak very clearly about what Inshallah. So looking forward for that. ہاں لوکنگ فارورڈ فار دیٹ. تو سنا آپ پنجابی بہت آرام سے بول رہے تھے مولا جٹ میں بچپن سے بولتا ہوں. Shall I ask you to say a line of نوری ناتھ؟ ساتھ سب کہیں گے, ایک مجھے بھی کہلوا. اچھا نوری ناتھ کی لائن وہی جو اس میں کہتا ہے پہلی باری نت دے سامنے ایک شیر آیا ہے. Hamza, did you enjoy the bashing and the throwing about and the violence? I loved each and every bit of it. This is one character جو جتنا چیلنجنگ تھا میرے لیے اتنا ہی اس سے اٹیچمنٹ ہے کیریکٹر سے, اتنا ہی مجھے مزہ آیا ہے کرنے کے لیے.
ओके, थैंक यू सो मच. लव दैट यू आर वेयरिंग ब्लैक. आई थिंक अगले 7 दिन तक जब तक मूवी रिलीज नहीं होती आप मुख्तलिफ मेरे पास एक ही है ये 10-15 कुर्ते में पहन. बस ग्रेट. इट लुक्स Keeps गुड ऑन life यू. simple. Keeps life simple, plus it suits you. So Thank you so much. Good to meet you, Hamza. बहुत शुक्रिया जी. And talk to you soon again. इंशाल्लाह Yes. इंशाल्लाह. Thank you so much. Thank you.